बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जुलाई है, जुमेरात का दिन। मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। नाज़रीन कराम, एक टॉप का कमांडर जो है अमेरिका का, वो निशाने इबरत बन चुका है। ट्रंप इस वक्त बिफर गया है। ईरान के ऊपर तबाहकुन किस्म के अटैक किए गए हैं। 60 से ज़ायद ईरानी कश्तियाँ जो हैं उनको तबाह किया गया है। फिर ईरान के मुतअद्दिद दर्जनों ऐसे शहर हैं, इलाके हैं जहाँ पर अमेरिका की जानब से बमबारी की गई, और उसके बदले में आज 9 जुलाई को एक मरतबा फिर ईरान ने बहरीन, कुवैत, कतर, यहाँ पर तबाहकुन किस्म के ताबड़तोड़ हमले किए। इनकी तमाम तर तफसीलात आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। बिलखसूस हम बात करने जा रहे हैं कि जो भारत है उसकी एक पोर्ट मौजूद है ईरान के अंदर, उसके ऊपर जो हमले हुए हैं। मोदी को एक मरतबा फिर ट्रंप ने गर्दन से दबोचा है। मरोड़ी या गर्दन मोदी की एक मरतबा फिर ट्रंप ने, क्या मामला पेश आया है, आए इन तमाम चीज़ों को तफसील के साथ आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। आप लोगों से इल्तमास है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें। नाज़रीन मोहतरम, मैंने आप लोगों को बताया था कि तुर्किया के अंदर ये जो नेटो का एक इजलास होने जा रहा है, इसमें जो जॉर्जिया मेलोनिया हैं, इटली की प्राइम मिनिस्टर, और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, इनके दरमियान कोई ना कोई हंगामा ज़रूर होना है। कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर होनी है जिसने जो नया कोई हंगामा बर्पा कर देना है। तो इस हवाले से हमने देखा कि जो इटली की प्राइम मिनिस्टर हैं जॉर्जिया मेलोनी, उन्होंने एक ऐसी स्टेटमेंट जारी की, आप कह लें कि ट्रंप के जख्मों के ऊपर नमक छिड़कने के मुतरादफ ये बात उन्होंने की है। जॉर्जिया मेलोनिया ने कहा कि इटली हैज नो रोल इन अटैक अगेंस्ट ईरान एंड विल नॉट टेक पार्ट इन एनी मिलिट्री स्ट्राइक्स टारगेटिंग द कंट्री। उन्होंने ये कहा कि इससे पहले भी जितने हमले ईरान के अंदर हुए हैं अमेरिका की जानब से या इजराइल की जानब से, इटली ने उसमें किसी किस्म की कोई शमूलियत इख्तियार नहीं की, कोई मदद अमेरिका की नहीं की, ना ही अपने अड्डे प्रोवाइड किए हैं। और मजीद कहा कि अब हमले जारी हैं तो अब भी हमने किसी किस्म की कोई उनको हेल्प जो है वो प्रोवाइड नहीं की, और ना ही हमने उसमें शमूलियत इख्तियार किया, और ना ही मुस्तकबिल के अंदर अगर ये जंग जारी रहती है, अमेरिका ईरान के ऊपर हमले करता रहता है, तो जो इटली है वो ईरान के खिलाफ अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देगा। ये अब चीज़ जो है ये ट्रंप को बड़ी पंजाबी ज़्यादा चुभती है, तो ट्रंप को ये चीज़ जो है वो बिल्कुल बर्दाश्त से बाहर है। तो इटली के प्राइम मिनिस्टर ने फिर ये स्टेटमेंट जारी की है। अब हम दूसरी तरफ चलें तो नाज़रीन मोहतरम, इटली के प्राइम मिनिस्टर के इस बयान पर आप क्या कहते हैं, इस फैसले पर क्या कहते हैं जो ईरान से मुतल्लक उसका फैसला है। साफ ज़ाहिर है नेटो का काम तरीन तादी है इटली, तो इस तरह की जब वो स्टेटमेंट जारी करता है तो ये अमेरिका के लिए तशवीशनाक है। जो सैयद आयतुल्लाह अली खामनाई शहीद सुप्रीम लीडर थे ईरान के, आज तदफीन का दिन है, 9 जुलाई का दिन है, तो सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी खबरें वायरल हैं कि जो रात को बमबारी की है अमेरिका ने, उसमें मशहद के ऊपर भी हुई है बमबारी, तो हालात वहाँ पर तशवीशनाक हैं। तो मुमकिन तौर पर लोग ये भी सोच सकते हैं कि शायद जो है वो अब उनकी जो तदफीन है वो रुक गई हो, कोई दोबारा डिले हो चुकी हो। तो अभी तक इस तरह की कोई खबर सामने नहीं आई। आज 9 जुलाई है और आज उनकी तदफीन होनी है, उनके अहले खाना की तदफीन होनी है। वो वहाँ पर उनकी जो मैयतें हैं, लाशें जो हैं वो पहुँचा दी गई हैं, क्योंकि वो आप जानते हैं कि करबला में वहाँ पर इराक़ के अंदर जो है वो कल 8 जुलाई को उनकी तकरीबात वो जारी व सारी थी। तो आज 9 जुलाई को वो पहुँच चुकी हैं और बताया जा रहा है कि उनकी तदफीन हो जाएगी। इस हवाले से जो अभाम वाली खबरें हैं आप जो है उन पर तवज्जो ना दें। अमेरिका का एक जो टॉप कमांडर है वो निशाने इबरत जनाबे वाला बन चुका है। आया कि ईरान ने हमला किया है, क्या मामला पेश आया है। ये हेड था जो वहाँ पर एक जिस तरह से यूएसएस इब्राहिम लिंकन है, इस तरह से यूएसएस जॉर्ज बुश है, इनका एयरक्राफ्ट कैरियर, तो उसके ऊपर ये एक बड़ी अहम तरीन रोल प्ले कर रहा था। ये अपने उस ग्रुप का हेड भी बताया जा रहा है। हेलीकॉप्टर के ऊपर नाज़रीन कराम जिसका नाम बताया जा रहा है कमांडर गैब एडवर्ड्स, ये 1 जुलाई 2026 को अरब समंदर में एक हादसे में लापता हो गया था।
ان کا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ معمول کی پرواز کے دوران ایمرجنسی لینڈنگ کے درمیان جو ہے وہ سمندر میں گرا۔ ہیلی کاپٹر میں 4 افراد جو ہے وہ سوار تھے، 3 کو بچا لیا گیا، لیکن کمانڈر ایڈورڈز جو ہے وہ لاپتہ رہے۔ امریکی نیوی نے 102 گھنٹے سے زیادہ تلاش کیا، 14,000 مربع میل سے زائد علاقے کو چھانا، لیکن 5 جولائی کو تلاش ختم کر دی گئی اور اب انہیں 8 جولائی کو واضح طور پر مردہ ڈکلیئر کر دیا گیا اور ان کا نام اور تمام چیزیں شیئر کر دی گئی۔ ایک ان کی بیوی یا 2 ان کے پیچھے بچے ہیں جو بتایا جا رہا ہے۔ اب ممکنہ طور پر اب جنگی ماحول ہے، اور ایک جنگی ماحول کے اندر یہ کہتے ہیں کہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے ہمارا ہیلی کاپٹر تباہ ہوا ہے، جبکہ اس حوالے سے مزید تفصیلات سامنے نہیں آ سکیں۔ آیا کہ ایران نے کوئی ڈرون مارا ہے، کوئی میزائل مارا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ایران نے جتنے حملے کیے ہیں تو امریکہ نے ہمیشہ اس سے ڈینائی کیا۔ امریکہ نے یہی کہا ہے کہ جو ہے وہ ہمارے تکنیکی خرابی کی وجہ سے تباہ ہو گئے یا تباہ ہی نہیں ہوئے، مطلب اس سے انکار کیا ہے، لیکن اس میں وہ کہتا ہے کہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے تباہ ہوا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم حملوں کی بات کریں، 9 جولائی کو جو حملے ہوئے، 80 سے 90 فوجی اہداف پر امریکہ کا کہنا ہے کہ ہم نے حملے کیے ایران کے اندر، جس میں جنوبی ایران کے جو علاقے ہیں، بندر عباس ہے، بشیر ہے، چابہار ہے، جاسک ہے، ایرانی شہر ہے اور دیگر ساحلی علاقے ہیں جہاں پر اٹیک ہوئے 80 سے 90 کے قریب، جس میں فضائی دفاعی نظام ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی، نقصان پہنچایا، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کے اوپر حملے کیے گئے، ساحلی ریڈار کے اوپر حملے کیے، اینٹی شپ میزائل جو ہے ان کے اوپر حملے کیے گئے، ڈرون سائٹس پر حملے کیے گئے، ایرانی انقلابی گارڈز کے 60+ چھوٹی کشتیاں جو ہیں ان کو تباہ کیا گیا، ان کے اوپر حملے کیے گئے۔ کچھ ہلاکتوں کی، کچھ شہادتوں کی اطلاعات جو ہے وہ بھی ایران سے موجود سامنے آئی ہیں، موصول ہوئی ہیں۔ ایک ہسپتال پر شیل لگنے کی اطلاعات بھی سامنے آئی ہے، بندرگاہوں، پلوں اور ہوائی اڈوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ 90 اہداف، آپ اندازہ لگا لیں نا، 90 اہداف پر حملے جو ہیں وہ اس نے کیے ہیں۔ بدلے میں ایران نے بھی کسر کو نہیں چھوڑی، ایران نے بھی بڑے لیول پر اٹیک کیا ہے، لیکن ایران یہ ہے کہ امریکہ کے اندر تو حملہ جا کے کر نہیں سکتا، تو وہ پھر امریکی کے اڈے جہاں پر موجود ہیں، جہاں سے یہ حملے ہوئے ہیں، جس میں کویت کے اندر علی السلام ایئر بیس موجود ہے، وہاں پر عرفیجان بیس پر حملہ ہوا ہے۔ قطر کے اندر ممکنہ طور پر جو العدید ایئر بیس ہے وہاں پر حملہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میزائل اور ڈرونز کا یوز کرتے ہوئے ایران نے حملہ کیا ہے۔ بحرین کے اندر شیخ عیسیٰ ایئر بیس اور جفیر نیول ایئر بیس پر جناب والا حملے ایران نے کیے ہیں۔ میں مختصر آپ کو بتا رہا ہوں، تباہی بہت بڑی ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، جو مودی ہے اس کو ایک مرتبہ پھر ٹرمپ نے دبوچ لیا جی گردن سے۔ اب ٹرمپ نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، جو ہمیشہ وہ سٹیٹمنٹ جاری کرتا ہے، یو ایس پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ آن میڈیا اینڈ پاکستان، آن انڈیا اینڈ پاکستان. I should have won the Nobel Peace Prize more than anyone who has ever won the award. The India-Pakistan war was raging. 11 planes were shut down. The Pakistan PM said President Trump saved 30 to 50 million lives. کہتا ہے مجھے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ نوبل انعام ملنا چاہیے، لیکن اس میں جو مودی کے زخموں پر چھڑکنے والی بات ہے وہ ہے 11 طیارے تباہ کرنے والی بات۔ ہم نے تو خیر 8 کے قریب طیارے ان کے تباہ کیے تھے، لیکن اس نے چند ایک ساتھ خود سے ملا لیے اور کہا کہ 11 طیارے جو ہیں وہ تباہ ہوئے۔ پاکستان نے 11 طیارے جو ہے وہ مودی کے تباہ کیے۔ اب صاحب ظاہر ہے ٹرمپ کو آپ نیم پاگل کہیں، جو کچھ بھی کہیں، ہے تو امریکہ، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے، تو جب اسٹیٹمنٹ دیتا ہے پوری دنیا کے سامنے جاتی ہے، تو یہ جو ذکر خیر فرماتا ہے وہ مودی کا، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ تذلیل جو ہے وہ ساتھ فضول میں ہی ہو جاتی ہے۔ چابہار پورٹ پر امریکہ کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے۔ ایک بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کی گئی ہے انڈیا کی جانب سے ایران کے اندر۔ چابہار پورٹ کا جو حصہ ہے تو اس کے آس پاس بھی بمباری کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، تباہی وہاں پر بھی مچی ہے۔ ایسی اطلاعات جو ہیں وہ واضح طور پر سامنے آئی ہیں۔ ایک اور جو بھارت کے پاس اسرائیلی ساختہ جو UAV ڈرون ہے وہ گجرات کے دھرمپور میں گر کر تباہ ہو گیا ہے، تو یہ بھی ان کا ایک معمول کا شیڈول اس وقت بن چکا ہے۔ آپ بخوبی جانتے ہیں طیارے جو ہیں وہ ان کے تباہ ہونے، تو یہ بھی ان کے ایک نارمل اس وقت گیم ہے، تو اب ان کے ڈرون تباہ ہونے بھی شروع ہو چکے ہیں۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں؟ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔